आवाम की मसाइल को आला हुकाम तक पहुँचाने के लिए सहारा कश्मीर हर न्यूज़ के साथ। वस्ती कश्मीर ज़िले गांधरबल लार इलाके में आज मरहूम शहीद शेख अब्दुल जब्बार की आबाई गांव में 36वीं बरसरी आज बड़ी जोश खरोश के साथ मनाई गई, जहां पर हजारों लोगों ने आज शिरकत की। वहां पर कई सियासी पॉलिटिकल वर्कर और लीडरों ने उनकी ज़िंदगी पर ख्याल इजहार किया। कहा कि ऐसे लीडर बड़ी मुश्किल से मिलते हैं जो कौम के लिए बड़ी रहम दिल होते हैं, और उनकी ज़िंदगी पर रोशनी डाली गई। बाद में उनकी आबाई कब्रिस्तान पर भी फातिह खानी मुनक़द की गई। सहारा कश्मीर से डार महमूद रफी की खुसूसी रिपोर्ट। जो गांधरबल के नौजवानों के लिए सबसे बड़ा जरिया रोजगार था, आपके सीएम ने क्या काम किया उस पे, और आप फख्र कहते हैं कि हम सीएम की कॉन्स्टिट्यूंसी में हैं। हमारे साथ वादा किया 12 सिलेंडर मुफ्त, 1 लाख रोजगार, 370 की बहाली, और अगेंस्ट अनितमो बिल बड़ा अफसोस वक्त बिल पर क्या जाए कट करना, क्या दाद रसाई है दिल्ली वालों के साथ कि आप वक्त बिल पे बात नहीं करते हैं? क्या आप मुसलमान नहीं हैं? इस कौम के रहनुमा नहीं है? आप बड़े बड़े दावा करते हैं दरगाह शरीफ में जाके, हज में जाके, मगर दूसरी जगह जाके कि हम मुसलमान हैं। जनाब आप भूल गए, लेकिन हम नहीं भूले हैं, ना हमारा लीडर भूल गया है। की जो मौत है शराब बिल इंसात इस्पाक साहब अपोजिशन एमएलए गोदी हानी साहब दित में मेमोरेंडम दोबन यदि इस्पाक साहब यह गई असेंबली में डिस्कस गसुन शराब बिल पे, शराब बिल पे को डिस्कस गोदित सन शेख इस्पाक जब्बार साहब लीडर कर सका दिलवाले फस यमिस पर की दाग अगर ये दिलवाले निशान कसा, अगर ये गवर्नर निशान कसा, योज कसा हिम कौन खातर, योज गांधरबल के आवाम की खातर कसा, तो ये मुझे और डेवलपमेंट कसा दाद गरस में लागा में मुलाजिम यल्ले 2008 में वाद को पूरा किहिन 2014 में 20 में कुछ वाद कर तो पूरा यह ट्रेंड आमुत गांधरबल या कश्मीर बनाने 7 वरी खेस तो वो कुमन सजन कांग्रेस मुसलमानों के जज्बातों के साथ खेला। आप क्यों डरते हैं उमर साहब? आपको जम्मू कश्मीर के अवाम ने इतना बड़ा मैंडेट दिया है, आपके पास 50 मेंबर है, आप सीना ठोक के मारिए, आप लोगों के सामने आए, आप दिल्ली वालों को बताइए कि हम आपके सर के जितने गुलाम नहीं हैं। आप बात कीजिए, स्टेटहुड कोई बड़ा मसला नहीं है, आज नहीं तो कल वो मिल ही जाएगा। आप 370 पे बात कीजिए, आप 35A पे बात कीजिए, आप जो बच्चे हमारे कैदों में बंद हैं उनकी रिहाई की बात कीजिए, जो आप आज हमारे बच्चों की वेरिफिकेशन एडवर्स आ रही है उस पे बात कीजिए। आज ये जो खानों में पकड़ हो रही है, जो वहां बुलाया जाता है रोज लोगों को, वो बंद होना चाहिए, उस पे बात कीजिए। आप डरिए मत। अगर आपको अल्लाह पे भरोसा है, अगर आप सच्चे हैं, अगर आपकी नियत में खोट नहीं है, तो आप आइए मैदान में, आप बताइए कि जम्मू कश्मीर के अवाम ने आपको सड़क के लिए वोट नहीं दिया, आपको पानी के लिए वोट नहीं दिया, वो तो उनको गवर्नर राज में आपसे अच्छा मिलता था। अगर अवाम ने आपको वोट दिया बहाल करने खातर, जो हमसे छीना गया है, नौजवान ने आपको उस पर वोट दिया। आज का नौजवान आपको देख रहा है, ये 4 साल पता नहीं चलेंगे कहां से गुजर जाएंगे। आपको अवामी अदालत में फिर खड़ा होना है, आपके लोगों को खड़ा होना है, आपको अवाम के सामने जवाबदेह होना है।
عليهم ردا واشكروا لي ولا تقولوا لما يقتل به بل يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وما يهيكم. جی آج مرحوم لیڈر شیخ عبدالجبار صاحب کی 36ویں برسی تھی، جو ایک بہت قداور لیڈر تھے جموں کشمیر کے، جن کا ایک کنٹریبیوشن ہے جموں کشمیر کی سیاست میں اور یہاں کی تعمیر و ترقی میں، خصوصاً ضلع گاندربل میں ان کی ایک چھاپ ہے. آج ان کو ہم یہاں پہ کافی ان کے جو چاہنے والے ہیں، جو یہاں کی شناسی ہے یا جو باقی زندگی کے مختلف شعبے سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے، انہوں نے آج ان کو خراج عقیدت کی اور ان کے لیے فاتح خوانی کی گئی. جی میں نے یہ کہا کہ جو حکومت نے، جو موجودہ حکومت ہے نیشنل کانفرنس والی، جو جس کی سربراہی جناب عمر عبداللہ صاحب کر رہے ہیں، اور جس طریقے سے ان کو ایک باری مینڈیٹ جموں کشمیر کے عوام نے دیا، خصوصاً نوجوان کھل کے باہر آئے اور انہوں نے ان کے حق میں جو ان کا مینیفیسٹو تھا اس کو انہوں نے پسند کیا، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم 35(1) کی بحالی کے لیے 370 کی بحالی ہو، یا جو جیلوں میں بند لوگ ہیں ان کی رہائی، یا باقی جو معاملات ہیں سیکیورٹی سے متعلق، یا 1 لاکھ روزگار، 200 یونٹ بجلی فری، یا ریشن فری، یا گیس سلنڈر، جتنے بھی انہوں نے باتیں گئی تھی. ابھی تک تو مایوسی ہوئی لوگوں کو اور کچھ بھی اس میں 5% بھی نہیں ہوا، جبکہ دیکھا یہ جا رہا ہے کہ جب ان کو اپنی مرادیں چاہیے ہوتی ہے تو اس میں تو وہ پیچھے نہیں رہتے ہیں، چاہے اس میں MLA کو تنخواہ بڑھانے کا سلسلہ ہو، چاہے اس میں ری ایمپلائمنٹ کا ہو لوگوں کو، یا چاہے جس میں اپنے کوئی اور ایشوز ہے، اس میں تو سرکار نے ہمیشہ ہی کروڑوں روپے اس پہ خرچ کیے اور وہ چیزیں ہوئی. آج ڈیلی ویجر بھی سڑکوں پہ ہے، کیجول لیبر سڑکوں پہ ہے، عام لوگ سڑکوں پہ ہے، کسی کی کوئی سنوائی نہیں ہو رہی ہے. ابھی تک آپ دیکھیے سرکار کا یہ حال، ابھی تک 20 اپریل کو آنے کو ہے، آج اپریل کا مہینہ بھی سمجھ لے ختم ہونے کو، ابھی تک پلان بھی نہیں فائنل ہوا ہے. پلان کب فائنل ہوگا، ایسٹیمیشن کب ہوگی، پھر وہ اٹینڈر آؤٹ کب ہوگا، اور پھر کام کب ہوگا. اسٹیٹ ہوڈ کوئی مسئلہ نہیں ہے، وزیر اعظم نے پارلیمنٹ میں کہا ہے کہ اسٹیٹ ہوڈ ہم اپروپریٹ ٹائم پہ دے دیں گے، لیکن وقف بل جو آیا ہے جو ایک سیدھے سیدھے دینی معاملات میں مداخلت ہے. بدقسمتی کا عالم یہ ہے کہ ہمارا جموں کشمیر واحد ایک خطہ ہے جو ایک مسلم اکثریت خطہ ہے، اور جس میں ہمارا ایک واحد وزیر اعلیٰ ہے ہندوستان کے ایوان میں، جو عمر صاحب ہے، جو مسلمان ہیں. اور یہاں وقف بل پہ نہ تو کوئی ریزولوشن لایا گیا اسمبلی میں، نہ تو اس پہ کوئی بات ہوئی، نہ تو سرکار کی طرف سے یا سیاسی جو حکمران جماعت کی طرف سے اس پہ کچھ بھی ہوا. اور بحثیت مسلمان ہونے کے ناطے اور یہاں یہ دینی معاملات میں مداخلت نہیں ہونی چاہیے، ان کو واپس یہ بل لینی ہی پڑے گی. مرکزی سرکار کو سوچنا طریقے سے یہ مسلمانوں کو بلڈوز کیا جا رہا ہے، وہ ہمیں کبھی قابل قبول نہیں ہو سکتا ہے.